बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून का अडियाला रोड पर कामयाब पावर शो। रावलपिंडी में अडियाला रोड पर मुस्लिम लीग नून ने सियासी कुव्वत का मुजाहरा किया। NA53 और PP10 से नून लीग के उम्मीदवार चौधरी नईम एजाज ने जलसे से पुरजोश अंदाज में खिताब किया। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी के सिलसिले में उनकी जमात ने अपने कायद के इस्तकबाल की तैयारियां शुरू कर दी। इस सिलसिले में पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में जलसे किए गए। 3 दहाइयों से मियां नवाज शरीफ का सिपाही हूँ, इलेक्शन अपने इलाके की तरक्की और खुशहाली के लिए लड़ रहे हैं। कुदरती आफात से आगाही के आलमी दिन के मौके पर LD केयर सेंटर कराची में सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी के तलबा और तलबात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। डॉक्टर सलमान शहजाद समेत दीगर ने शुरा को कुदरती आफात के दौरान लोगों की मदद करने और ज़हनी और नफ्सियाती दबाव को कम करने के बारे में आगाह किया। इस मौके पर तलबा और तलबात ने माहिर नफ्सियात डॉक्टर सलमान शहजाद से सवालात भी किए। इस मौके पर बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले तलबा और तलबात को नकद इनामात भी दिए गए। इसके अलावा हेल्पिंग हैंड्स ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से डॉक्टर सलमान शहजाद समेत दीगर को शील्ड्स भी दी गई। गवर्नमेंट में शिया और माँ की जानिब से फ़लस्तीनियों की जद्दोजहद आज़ादी की तहरीक के हक में रैलियां निकाली गई, जो जामे मस्जिद से शुरू होकर गम्बर्ट प्रेस क्लब के सामने इख्तिताम पजीर हुई। अल्लामा मौलाना जुल्फ़िकार हुसैन मुफक्करी ने रैली की क़यादत की, जिसमें सैकड़ों मुख्तलिफ शोबाजात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। इस मौके पर जवार मोहम्मद इस्माइल जुनेजो और दीगर ने फ़लस्तीनियों पर इसराइल की जानिब से दहशतगर्दी और बमबारी करने की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की और अपने खिताब में कहा है कि आलमी अक़वाम फ़लस्तीनियों पर इसराइल की जानिब से जुल्म और बर्बरियत के वाक़यात की रोकथाम के लिए फौरी तौर पर इक़दाम करे। मुक़र्रिरीन ने कहा है कि फ़लस्तीनियों की जद्दोजहद आज़ादी ज़रूर रंग लाएगी और किबला अव्वल इंशाअल्लाह आज़ाद होकर रहेगा। हेल्थ डॉक्टर इरशाद अहमद मेमन का अवामी शिकायत पर अचानक DHQ अस्पताल दादू का हंगामी दौरा। मरीजों के साथ साथ समाजी वर्कर्स शहरों ने शिकायतों के अंबार लगा दिए। मज़ीद जानते हैं हमारे रिपोर्टर असगर खान मला से। मैं भी यहाँ मौजूद हूँ दादू सिविल हॉस्पिटल में। यहाँ अवामी शिकायतों पर DG हेल्थ इरशाद अहमद मेमन ने यहाँ दादू सिविल हॉस्पिटल में इमरजेंसी में यहाँ विज़िट किया है, तो आपको मज़ीद दिखाते हैं कि क्या कहना है उसका। सर आप DG हैं, आपको इतनी मालूमात है, तो आप क्यों नहीं कानूनी कार्रवाई करते हैं? देखें ना, वीडियो पावर इनके पास है, हमने लफ्ज़ को दे दिया। हम इनको कह रहे हैं 3 दफ़ा इसको बुलाया हमने, 3 दफ़ा लेटर गया, टेलीफोन गया। ये कहता है जब तक मुझे लफ्ज़ नहीं कहेगा हम मैं नहीं जाऊँगा। जब हमने लफ्ज़ को कहा है कि भाई वो मुलाज़िम हमारा है और वफादार आपके साथ, आप उसको बुलाओ, इसके साथ बैठे हैं, मिनट्स तक करते। अब जब तक वीडियो पावर इसको है, ये ग्राउंड पर देखा है, जब तक ये बंदा खुद एक्शन नहीं इनिशिएट करेगा ना, तो मतलब ऊपर बैठे हुए कोई भी अमलदार होगा वो इनके और DHO के एक्शन पे होगा। तो हमने पहले राउंड में हमने वर्किंग की, ये डॉक्टर मस्तोई भी था हमारे साथ, 16 डॉक्टर्स हमने ऐसी भेज डॉक्टर जो उधर थी छुपी हुई थी, उधर से हमने निकाल के हम लाए। अब हमने इनको दे दी। अब इन बिटवीन मेरा 1.5 साल पीरियड नहीं है ना। मैं अभी वापस आया हूँ तो पता चला है कि वो फिर से गए। 6 डॉक्टर्स के लिए हम उनको बार बार कह चुके हैं कि आउट ऑफ कंट्री है यार, आप पेपर तो इनिशिएट करो ना, आप हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन इनिशिएट करेगा ना। हम इनको कहते नहीं, हमारे पास हर चीज़। कल भी इनकी रिटर्न आई ना हमारे पास, हर चीज़ होती है, उसके बावजूद भी हम आए ना, हम देखने आए कि वो क्या होते हैं। जी DG हेल्थ इरशाद अहमद मेमन के पहुंचने से यहाँ अवामी शिकायतों के अंबार लग गए। उसका कहना था कि 6 यहाँ दादू सिविल हॉस्पिटल के डॉक्टर बैरून मुल्क में मौजूद हैं और कितनी लेडी डॉक्टर्स यहाँ ड्यूटियाँ नहीं करने। हमने सिविल सर्जन और इंतजामिया को कहा है कि इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, क्योंकि पावर इनके पास है, SMS और DHO के पास है, और इनके साथ इंसानी जानियों के बचाने की दुआओं की कमी, सहूलियात की कमी के बारे में शिकायत की गई। मैं बनूंगा आपकी आवाज़, सब पे नज़र, अंदर की खबर। A1 TV दादू डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर असगर खान मला। बवाना में DPO चनियोट अब्दुल्ला अहमद की हदायत पर पुलिस की जराम पेशा नासिर के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं।
इंचार्ज CIA सर्कल भवाना नसरुल्लाह खान ASI ने टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए सोलर प्लेट्स, ट्रांसफार्मर और मवेशी चोरी करने वाले गैंग को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस राय के मुताबिक चोरों के कब्जे से 28 लाख रुपए मालियत के सोलर पैनल्स बरामद कर लिए गए। मुलजमान में एजाज, नदीम, अशरफ और फारूक शामिल है। इसके अलावा ट्रांसफार्मर चोर गैंग के भी 5 मुलजमान जिनमें मुनीर, एहसान, कासिफ, इशफाक और उस्मान शामिल है। मुलजमान के कब्जे से चोरी किए गए ट्रांसफार्मर बरामद कर लिए गए। मुलजमान दौरान वारदात मोटरसाइकिल फेंक कर फरार हो गए थे। इसके साथ पेशा मवेशी चोरों से 16 लाख रुपए मालियत के मवेशी बरामद करवाकर मालकान के हवाले कर दिए गए। आगे बढ़े, आपको बताएं कि गुज़श्ता रोज काजी अहमद की 8 साला बच्ची घर में नीम गर्म पानी की वजह से झुलस कर शदीद जख्मी हुई, जिसको इमरजेंसी में रेस्क्यू 1122 सर्विस के जरिए काजी अहमद अस्पताल में ले आए, जहां डॉक्टरों ने बच्ची की हालत खराब होने के बायस नवाब शाह पीपल्स मेडिकल मुंतकिल किया गया, जहां ML में दाखिल करवाया गया। इमरजेंसी ML के डॉक्टरों ने सर्जरी वार्ड चाइल्ड में शिफ्ट किया, जबकि गुज़श्ता 20 घंटे गुजर जाने के बावजूद इलाज शुरू नहीं हुआ। बच्ची की तबीयत मुसलसल खराब होने की वजह से वक्फे से बेहोशी के दौरे पड़ने लगे। दीपालपुर में नून लीग की साबिक MNA राव अजमल खान के जाती ठेकेदारों ने शहरियों की जिंदगी अजीरन बना दी। टफ टाइल का जानसा देकर लोगों की गलियों की तोड़ फोड़ शुरू कर दी, जिसकी वजह से इलाका मकीन शदीद मुश्किलात में मुब्तला है। अपनी मदद आपके तहत गली में दोबारा ईंटें लगवा रहे हैं और सरापा एहतजाज है। इसी हवाले से मजीद जानते हैं राशिद अली से। जहां एक महीना कबल जो है राव अजमल खान MNA साबिक MNA उनके ठेकेदार इस गली में आए। उनका कहना था कि हम इस गली को जो है उखाड़ के दोबारा इसमें टफ टाइल लगा देंगे, जिससे जो शहरी हैं उनको जो है वो परेशानी उनकी ख़त्म हो जाएगी। जबकि वो आए, उन्होंने टाइल जो है जो पहले गली थी उसे भी उखाड़ फेंका है, जिसकी वजह से जो शहरी हैं वो शदीद परेशानी में मुब्तला हैं। इस हवाले से मेरे साथ गली के कुछ जो इलाका मकीन हैं वो मौजूद हैं। हम इनसे जानते हैं कि इनको इस हवाले से किन किन मुश्किलात का सामना है और कौन जिम्मेदार हैं ये जो तोड़ फोड़ की गई है। जी सर बताइएगा। ਇਹ ਅੱਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲੇ ਆਏ ਨੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਗਲੀ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਨੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਆਏ ਗਲੀ ਉਖਾੜਦੇ ਪਏ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਉਂ ਗਲੀ ਤੁਸੀਂ ਉਖਾੜਦੇ ਪਏ। ਉਹਨੇ ਜੀ ਸਾਸੀ ਨਵੀਂ ਟਫ ਟੈਲ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਕੱਲੇ ਸਨ ਨਸ ਚੱਦਰ ਕੱਲਿਆ ਤੇ ਰਾਜਮੁਲ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਆਏ ਅਸੀਂ ਤੇ ਉਹ ਉਖਾੜ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ। ਤਕਰੀਬਨ ਗਲੀ ਇਹ ਖੰਡਰ ਬਣੀ ਵੀ ਨਾ ਤੇ ਮਸਜਿਦ ਜਾਮੇ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਸਾਡਾ ਰਸਤਾ ਵੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗਾਂਸੀ ਅੱਜ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਆਦੀ ਮਦਦ ਆਪਤੇ ਇੱਟਾਂ ਜੋੜ ਕੇ ਲੱਗਣ ਦਾ ਰਸਤਾ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਕਾਫੀ ਅਰਸੇ ਤੋਂ 15 ਸਾਲ ਤੋਂ ਗਲੀ ਬੰਦ ਪਈ ਹੈਗੀ, ਬਣੀ ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾਈ। ਹੁਣ ਆਏ ਨੇ ਪੱਟ ਕੇ ਰੱਖ ਗਏ ਨੇ। ਹੋਰ ਇਸ ਤੋਂ ਚਾਹਨੇ ਕਿ ਬਣ ਜਾਵੇ ਗਲੀ, ਅਸੀਂ ਖਰਾਬ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਨਾ ਹੀ ਉਦੋਂ ਪਿੱਛੇ ਆ ਕੇ ਕਿਸੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ गली बना दी कि ना बनाइए, ये छड़ के चले गए ने। जी आपका क्या कहना है इस हवाले से? हमारा ये कहना है सर कि 1950 से ये गली चल रही है, इसका कोई वारिस ही नहीं है। जो आता है वो लेके चला जाता है। ये गली नासिर चद्दर ने बटवाई है, इधर बैठ के ठेकेदार लगवा के, और उससे पूछा हाँ भाई ये क्या करना है, ये टफ टाइल लगा रहा हूँ। ईंटें एक साइड पे रख दी, खड्डे जो वो त्याग बना के वो चले गए, उसके बाद आई नहीं है। मतलब वो टफ टाइल लगाने का आपको झांसा दिया गया, झांसा दिया पहले गया। आप जिस गली में चले थे उसे मस्जिद उखाड़ के चले गए। हाँ जी, इसमें स्कूल भी है, मस्जिद भी है। बच्चियाँ और बच्चे जब बारिश आती है वो स्कूल में जा ही नहीं सकते, ना मस्जिद में कोई नमाजी आ सकता है। तो आप इस हवाले से आपका क्या मुतालबा है? वज़ीर आला पंजाब से आप क्या मुतालबा करते हैं इस गली के हवाले से? हम यही मुतालबा करते हैं कि गरीबों का मोहल्ला है, इसमें ये गली जो बनवा दें, उनकी मेहरबानी है। जी जैसा कि आपने शहरियों का बात सुनी, उनका कहना है कि इस गली को जल्द अज जल्द जो है वो मुकम्मल किया जाए, ताकि जो इलाका मकीन है, छोटे बच्चे हैं, वो मज़ीद मुश्किलात से बच सकें। जी जलालपुर भटके में फ़लस्तीन के हक में उलमाए कराम ने एक पुरअमन रैली निकाली। रैली में शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। रैली में मौजूद उलमाए कराम का कहना है कि हुकूमत इसराइल के खिलाफ जिहाद का ऐलान करे। हम अपने फ़लस्तीनी मुसलमानों के बिलावल की हिफाजत के लिए किसी भी किस्म की कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे, हम अपनी जान माल की कुर्बानी देंगे। रैली की क़यादत कारी मोहम्मद अनवर रिजवी, कारी फैजान हसन कादरी, पीर सैयद रूल हसनैन ने की। रैली मोहल्ला मुस्तफ़ा आबाद जामे मस्जिद से शुरू होकर शहर के मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई लारी अड्डे पर इख्तिताम पजीर हुई।
حیدرآباد میں یونین آف جرنلسٹ کی جانب سے سکر میں شہید ہونے والے سینئر صحافی جان محمد مار کے قاتلوں کی عدم گرفتاری کے خلاف سجاور میں مامو لاڈو چوک سے پبلک پارک تک ریلی نکال کر سخت احتجاج کیا گیا۔ اس سلسلے میں پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ اور حیدرآباد یونین آف جرنلسٹ کے رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم شہید جان محمد مار کے بے ایمانہ قتل کے خلاف سندھ کے ہر شہر میں احتجاج کر رہے ہیں۔ ہمارا احتجاج دراصل شہید جان محمد مار کی شہادت کے خلاف ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ ملک کی دیگر حصوں کی طرح تحصیل کہوٹہ میں بھی فلسطینی مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے لبیک یا اقصی و فلسطین کی حمایت میں اظہار یکجہتی میں مظاہرہ کیا گیا، جس میں دینی، سیاسی، وکلاء، تاجر برادری، صحافی اور مختلف مکتبہ فکر کے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ شرکاء نے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ فلسطین کے مسلمانوں کی مدد مذہبی فریضہ ہے۔ اسرائیل نے ناجائز تسلط کر کے فلسطینی مسلمانوں کی نسل کشی کر رہا ہے۔ حماس نے حق خود ارادیت کے لیے جس طرح جذبہ ایمانی سے نبرد آزما ہے، اس کے لیے امت مسلمہ کو متحد ہونے کی اشد ضرورت ہے۔ اختتام پر ملک و ملت کی سلامتی و خوشحالی کے لیے دعا کی گئی۔ ملک کے دیگر شہروں کی طرح تحصیل کہوٹہ میں بھی فلسطینی مسلمانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے لبیک اقصی و فلسطین کی حمایت میں پرامن مظاہرہ کیا گیا، جس میں دینی، سیاسی، وکلاء، تاجر برادری، صحافی و مختلف مکاتب فکر کے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ شرکاء نے بینرز اور پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے۔ اس موقع پر ایسی مسجد اقصی کو حاصل ہے، بے شک بے شک بے شک بے شک بے شک انفرادی طور پر ایک اس کو جزوی طور پر وہ کیا آپ کہیں گے تو میں کہوں گا وہ یہ ہے کہ معراج کی رات 1.25 لاکھ مقتدی سارے نبی تھے اور ان نبیوں کی امامت کرنے والا امام الانبیاء میرا نبی بند کر دیجئے، بجلی بند، گیس بند، ادویات بند اور خوراک بند اور دربرہ کا منظر وہاں پر بنایا جا رہا ہے۔ اور یہ ہم عہد کریں کہ ہم کل بھی مسلمانوں کے فلسطین کے ساتھ، کشمیریوں کے ساتھ آج بھی ہیں اور انشاءاللہ قیامت تک ساتھ رہیں گے۔ ہمارے بھائی فلسطینی جو آج نہتے وہاں پر لڑائی لڑ رہے ہیں، وہ مکمل نہیں ہوتا کہ ہم یہودیوں کی مخالفت نہ کریں۔ یہ ہمارے ایمان کا حصہ بھی ہے، جز بھی ہے۔ تو میرا اللہ قادر ہے، وہ کبھی ابابیلوں سے کام لیتا ہے۔ میرا اللہ قادر ہے، وہ کبھی پتھروں سے کام لیتا ہے۔ میرا اللہ قادر ہے۔ کھوڑا میں سیپکو کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف جسکم، SUP، شہری اتحاد سوشل فورم کورا اور جساف نے کھوڑا میں بابٹا حکام کی جانب سے بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف سبزی منڈی سے پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکال کر دھرنا دے دیا۔ اس موقع پر محمد علی اجن، خادم حسین سمیت دیگر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ کرپٹ اہلکاروں نے اپنی کرپشن چھپانے کے لیے پرائیویٹ لوگوں کے ذریعے رات کے وقت بجلی چوری کر رہے ہیں، جس سے شہریوں کی زندگی مفلوج بن گئی ہے۔ مجرم اشتہاری خالد غیبی کی گرفتاری کے لیے جانے والی کوٹ مبارک پولیس پر ملزمان کی فائرنگ سے کانسٹیبل سکلینڈ ٹانگ پر فائر لگنے سے زخمی ہو گیا۔ زخمی کانسٹیبل کو برائے علاج معالجہ ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ SHO تھانہ کوٹ مبارک محمد اشر نے بتایا کہ خالد غیبی تھانہ کوٹ مبارک پولیس کو کئی مقدمات میں مطلوب تھا۔ مخبر کی اطلاع پر گرفتاری کے لیے نصب بخاری چوک ریڈ کیا گیا تو خالد غیبی اور اس کے ساتھیوں نے پولیس کو دیکھ کر فائرنگ شروع کر دی۔ وقوع میں ملوث ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس کا سرچ آپریشن جاری ہے۔ ٹھول میں مختلف تنظیموں کی جانب سے فلسطین پر اسرائیلی حملوں کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ عبد الباسط شاہ، سید مظہر علی شاہ، شاہ نواز منگی اور دیگر نے احتجاجی مظاہرہ کر کے پریس کلب ٹھول کے سامنے دھرنا دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اسرائیل کی جانب سے مظلوم فلسطینیوں پر حملے کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ فلسطین پر حملہ برداشت نہیں کر سکتے۔ اسرائیل عالمی دہشت گرد ہے۔ فلسطین سے اظہار یکجہتی کرتے ہیں۔ اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کی تنظیموں کو اسرائیلی جارحیتی حملوں کا نوٹس لے کر جنگ بندی کر کے مزید انسانی جانیں بچائی جائیں۔ سید سینٹر نواب شاہ میں عطائی ڈاکٹروں کی غفلت کے سبب مریض دم توڑ گیا۔ ایک مریض کے 2 آپریشن کیے گئے اور ورثاء کو بھی اس خبر سے بے خبر رکھا گیا۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں فیاض حسین زرداری۔
جی بالکل، سید سینٹر نوابشاہ میں عطائی ڈاکٹروں کی غفلت کے سبب مریض دم توڑ گیا. ایک مریض کے 2 آپریشن کیے گئے اور ورثا کو بھی اس خبر سے بے خبر رکھا گیا. ورثا نے لاش سید سینٹر کے سامنے رکھ کے دھرنا دے دیا. ورثا کا کہنا ہے کہ عطائی ڈاکٹروں کی غلطی کے باعث مریض کی جان چلی گئی. انہوں نے مطالبہ کیا کہ ملوث عملے کے خلاف کارروائی کر کے ہمیں انصاف فراہم کیا جائے. جی سہیوال میں گورنمنٹ اسپیشل ایجوکیشن اسکول برائے متاثرہ بصارت سہیوال میں سفید چھڑی کے عالمی دن کے حوالے سے تقریب اور واک کا انعقاد کیا گیا. ہیڈ مسٹرس مس نبیہ ضیاء اور ہیڈ مسٹرس گورنمنٹ اسپیشل ایجوکیشن سینٹر مس الوینا نے واک کی قیادت کی. ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افیسر اسپیشل ایجوکیشن شہباز علی اور دیگر تقریب کے مہمان خصوصی تھے. اس موقع پر ڈی ای او اسپیشل ایجوکیشن شہباز علی نے کہا ہے کہ سفید چھڑی کا عالمی دن منانے کا مقصد بصارت سے محروم افراد کو باور کروانا ہے کہ وہ بھی معاشرے کا اہم حصہ ہیں. انہوں نے مزید کہا ہے کہ اس دن کا مقصد عوام میں آگاہی پیدا کرنا ہے کہ بصارت سے محروم افراد کے مسائل اور مشکلات کا احساس کرنا اور انہیں حل کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے تاکہ انہیں بھی کارآمد شہری بنایا جا سکے. حکومت کی جانب سے اساتذہ کی گرفتاریوں کے خلاف عقیقہ کی جانب سے ٹاؤن ہال میں احتجاجی دھرنا دے دیا گیا جس میں مطالبات کے حق میں شدید نعرے بازی بھی کی گئی. سرکاری اسکولوں کے اساتذہ نے مطالبات کی منظوری تک احتجاجی دھرنا جاری رکھنے کا اعلان کیا اور تعلیمی سرگرمیوں کا مکمل بائیکاٹ کیا. احتجاجی ملازمین نے حکومت وقت سے فی الفور گرفتار اساتذہ کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے. اگر اساتذہ کو رہا نہ کیا گیا تو احتجاج کا دائرہ وسیع کیا جائے گا. ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کی ہدایت پر ڈپٹی ڈائریکٹر اسلام آباد فوڈ اتھارٹی ڈاکٹر طاہرہ صدیق کی زیر نگرانی میں فوڈ اتھارٹی کی ٹیم کا اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں صاف پانی کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے دورہ. اسلام آباد فوڈ اتھارٹی کی ٹیم نے F7 میں فوڈ ریگولیشنز کی خلاف ورزی کرنے اور خراب مچھلی کی فروخت کرنے پر یونٹ سیل کر دیا. جتوئی میں تعلیمی اداروں کی نجکاری کے خلاف اساتذہ کا احتجاج. جتوئی کے ٹیچرز نے پریس کلب جتوئی کے سامنے پرامن احتجاج کیا. ٹیچرز کی جانب سے غیر معینہ مدت تک تدریسی سرگرمیوں اور ڈینگی ایکٹیویٹیز کا عمل روک دیا گیا. ٹیچرز نے پرامن احتجاج ریکارڈ کرتے ہوئے پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے. سرکاری اسکولوں کی نجکاری نامنظور ہے, ترمیمی فیصلے واپس لیے جائیں. آگے بڑھیں, آپ کو بتائیں کہ پارس پبلک ہائی اسکول پیروسان میں آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں میلاد شریف کا انعقاد کیا گیا جس کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا. بجٹ چانڈیو حسنین شہر اور دیگر نے نعتیں پیش کی. میلاد میں علاقے کے لوگوں نے شرکت کی. استاد اعجاز, امداد, زاہد شر, غلام رسول, سہیل موجائی, سائل اور دیگر نے بڑی تعداد میں شرکت کی ہے. A1 TV کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبر اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV.